बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। घड़ियों को आगे पीछे करना बंद करो। जर्मन शहरियत के लिए मुतालिया इसराइल और मुतालिया यहूदियत लाजमी करार, ये हैं वो दो मौजू जिन पर इस प्रोग्राम में मुख्तसरन बात की जाएगी। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें और अपने जानने वालों को आगे फॉरवर्ड भी ज़रूर करें। ये साल 1907 की बात है कि बरतानिया के एक विलियम वेलेट, जो कि इमारतें बनाने का काम करते थे, उनको दिन में रोशनी का वक़्त बढ़ाने के लिए घड़ियों की सुइयों को आगे करने का अछूता सा ख्याल आया। ताहम एक साल बाद ही उनका आइडिया अपनी मौत खुद मर गया। फिर पहली जंग अज़ीम शुरू हो गई। तो जंग अज़ीम के दौरान जर्मनी की तरफ से ईंधन की बचत करने की खातिर घड़ी की सुइयों को आगे करने का ख्याल आया। फिर जर्मनी की देखा देखी बरतानिया ने भी नकल करनी शुरू कर दी और फिर 1918 में ये जो जर्मनी ने घड़ियों की सुइयों को आगे करने का आइडिया पेश किया, इसको अमेरिका ने भी 1918 में अपना लिया। फिर पहली जंग अज़ीम ख़त्म हुई तो इस आइडिया को मुकम्मल तौर पे मतरूक कर दिया गया, यानी छोड़ दिया गया। लेकिन जब दूसरी जंग अज़ीम शुरू होती है तो दोबारा फिर इस तरीके को अख्तियार कर लिया गया और फिर आज तक किसी न किसी तरीक़ से ये जो तरीक़ा या ये जो आइडिया है कि साल में 2 मरतबा घड़ियों की सुइयों को आगे पीछे कर दिया जाए, ये जारी है। इस वक्त जो यूरोप है उसमें साल में घड़ियों को 2 मरतबा आगे पीछे, यानी घड़ियों की सुइयों को 2 मरतबा आगे पीछे किया जाता है। अब ये जो तरीक़ाकार है, इसके बारे में साइंसी और तिब्बी माहिरीन बहुत ही अरसा से गौर व फ़िक्र कर रहे थे और उनकी तहकीकात के मुताबिक ये तरीक़ाकार जो है ये इंसानी नफ्सियात और इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो रहा है। और उन्होंने मुतालबा किया है कि बेहतर है कि एक स्टैंडर्ड टाइम तमाम ममालिक जो है उस पर इत्तफ़ाक़ कर लें और उसको नाफिज कर दें और साल में जो घड़ी की सुइयों को 2 मरतबा तब्दील करते हैं, इस तरीक़ाकार को छोड़ दिया जाए। साइंस की एक तहकीक जो कि साल 2008 में हुई थी, उसके मुताबिक ये जो स्टडी की गई तो और घड़ियों की सुइयों को आगे करने से जो ईंधन में बचत का आइडिया था, उसमें उन्होंने ये मालूम किया कि ये कोई बचत नहीं हो रही, बल्कि उन्होंने कहा कि ये घड़ियों की सुइयां आगे करने से साल 2008 में ईंधन में कोई बचत नहीं हुई, बल्कि उसमें 1% का इजाफ़ा हो गया है। और जो मेजर आर्गूमेंट उनका ये था कि जब सूरज की तमाज़त है उसका टाइम बढ़ा दिया गया है, तो उसमें फिर जो मुख्तलिफ़ बिल्डिंग्स में या फैक्ट्रीज़ में या दूसरी जगहों पे एयर कंडीशंस चल रहे थे, उनको ज़्यादा वक़्त सूरज के तमाज़त का वक़्त बढ़ जाने की वजह से ज़्यादा टाइम चलना पड़ा। इस वजह से ईंधन में बचत कोई नहीं हुई, बल्कि 1% इजाफ़ा हुआ है उनके अखराजात में। इसी तरह जो तिब्बी माहिरीन हैं, मेडिकल के शोबा से जो मुतल्लिक है, उन्होंने इस तब्दीली की वजह से कहा है कि इंसानों में हार्ट अटैक, इंसान जो शौक की कैफियत में चले जाते हैं, फिर इसी तरह जो इंसान शदीद गुस्सा की हालत में चले जाते हैं, इसी तरह कैंसर और ख़ुदकशी जैसे जो रुझानात हैं, तिब्बी माहिरीन के मुताबिक ये घड़ियों की सुइयों को आगे करने से इन ये जो फील्ड्स हैं इसमें इंसानों को नुकसान होना शुरू हो गया है। इसी तरह ट्रैफिक हादसात के एक एक्सपर्ट हैं मिस्टर स्पेरा, उन्होंने 2020 में ये एक तहकीक की और उन्होंने ये फाइंडिंग्स दी कि घड़ियां आगे करने की वजह से इस साल यानी 2020 में ट्रैफिक हादसात जो कि जानलेवा हादसात थे यानी फैटल एक्सीडेंट्स, उनमें 6% इजाफ़ा हुआ है ये घड़ियां आगे करने की वजह से।
اس وقت جو صورتحال ہے اس کے مطابق جو شمالی امریکہ ہے اور یورپ کے تقریباً تمام ممالک ہیں، اسی طرح جنوبی امریکہ، افریقہ اور ایشیا کے کچھ ممالک ہیں جہاں کے سال میں یہ 2 مرتبہ گھڑیوں کو آگے پیچھے کرنے کا یا گھڑیوں کی سوئیوں کو آگے پیچھے کرنے کا جو طریقہ کار رائج ہے۔ اب ایک تازہ سروے جو کیا گیا ہے اسی سال اور کچھ علاقوں میں پچھلے سال کیا گیا تھا، تو یہ جو ممالک جہاں پہ یہ طریقہ کار رائج ہے وہاں پہ جو رہنے والے افراد ہیں ان میں ہر 10 افراد میں سے 6 افراد نے اس چیز پر اپنی رائے کا اظہار کیا ہے کہ ہمارے ممالک کو یہ جو سوئیوں کو آگے پیچھے کیا جاتا ہے سال میں 2 مرتبہ، اس کو اب بند کر دینا چاہیے اور سارے مل کر کسی ایک سٹینڈرڈ ٹائم پہ متفق ہو جائیں، کیونکہ اس طریقہ کار سے جو انسانی زندگی پر نفسیاتی طور پر اور طبی لحاظ سے بھی بد اثرات جو ہیں وہ مرتب ہو رہے ہیں، تو اس چیز کو اب متروک کر دینا چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس سروے کے نتیجہ میں یہ جو ممالک جہاں پہ یہ طریقہ کار رائج ہے وہاں کی حکومتیں کیا اقدامات اٹھاتی ہیں۔ پروگرام کے آخر میں جو ہے وہ جرمنی کے بارے میں کچھ معلومات جو ہیں وہ پیش کرنی مقصود ہیں۔ جرمنی کی جو اس وقت وزیر ہیں نینسی فائزر، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ آئندہ جرمنی کی شہریت حاصل کرنے کے لیے لازمی ہوگا کہ امیدوار جو ہیں وہ مطالعہ اسرائیل اور مذہب یہودیت کا مطالعہ کریں اور ان کے بارے میں علم حاصل کریں، کیونکہ جو اب انہوں نے جرمن شہریت کے لیے تازہ ٹیسٹ تیار کیا ہے اس میں اسرائیل اور مذہب یہودیت کے بارے میں سوالات جو ہیں وہ پوچھے جائیں گے یا ان کا جواب دینا پڑے گا، اور اگر ان سوالات کے جوابات کی روشنی میں کوئی مرد یا عورت نسلی بنیاد پر یا مذہبی بنیاد پر اسرائیل اور یہودی مذہب کے بارے میں ان کے جوابات سے اگر کوئی منفی رجحانات سامنے آئے تو جرمن وزیر کے مطابق اس کو پھر جرمن شہریت نہیں دی جائے گی۔ جرمنی کی وزیر داخلہ کے مطابق یہ قدم جرمنی میں یہودیوں کی حفاظت کے لیے اٹھایا گیا ہے، اور اس مطالعہ میں یہ جو شامل کیا گیا ہے ٹیسٹ میں، اس میں اسرائیل کے قیام کے بارے میں تفصیلات شامل ہیں، جرمنی میں یہودیوں کے بارے میں جو ذمہ داریاں ہیں یہاں کے معاشرہ کی، یہاں کی حکومت کی اور یہاں کے افراد کی، اس کے بارے میں تفصیلات ہیں۔ اسی طرح ہولوکاسٹ سے انکار کرنے والے جو ہوتے ہیں ان کی جو سزاؤں کی تفصیلات ہے وہ بھی افراد کو پڑھنی پڑیں گی، اور اسی طرح جو یہودیوں کے کھیلوں کے کلب ہیں ان میں شمولیت کے بارے میں جو مطلوبہ قوائف یا جو شرائط ہوتی ہیں ان کے بارے میں جو تفصیلات ہیں وہ بھی اس مطالعہ میں شامل کر دی گئی ہیں۔ اس لیے اب جو جرمن شہریت حاصل کرنا چاہتے ہیں اور جو اس چیز کے خواہش مند ہیں ان کو اس چیز کا اب خیال رکھنا پڑے گا کہ شہریت کے ٹیسٹ کے لیے جب وہ جائیں تو اس سے پہلے وہ مطالعہ اسرائیل اور مطالعہ یہودیت مذہب کو تفصیل سے پڑھ لیں، تاکہ جو بھی اس میں سوالات آئیں ان کے وہ تسلی بخش جواب دے سکیں۔ تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔